अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपने अहल खाना के साथ खुश भी होंगे और महफूज भी। मेरा नाम इमरान भट्ट है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। तमाम अहबाब मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। दोस्तों, पिछले दिनों एक वीडियो मंजर आम पर आई जिसमें एक मुफ्ती साहब अपने एक शागिर्द के साथ बदफेली कर रहे हैं। इस वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद हम में जो एक मशरती बेराह रवैया पाई जाती है और हम भेड़ बकरियों की तरह एक तरफ चलना शुरू कर देते हैं और जिसको कोई घर में पूछता भी नहीं है कि तुम कर क्या रहे हो, वो भी फेसबुक या सोशल मीडिया पर बैठकर कमेंट पास करना शुरू कर देता है। ये मुफ्ती साहब हैं, मुफ्ती अज़ीज़ुर रहमान साहब, और इन्होंने साबर नामी शख्स है जिसके साथ बदफेली की है। और साबर साहब के बकौल ये वीडियो तकरीबन 3 साल पुरानी है और इसमें मुफ्ती साहब ने उन्हें पास करवाने की धमकियां देते हुए बदफेली पर आमादा किया। इस सब के पीछे नाज़रीन जो सिनेरियो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। ये जो हक़ाइक़ बताए जा रहे हैं और मुफ्ती साहब ने जो मौक़िफ़ दिया है कि उन्हें चाय में कोई चीज़ पिलाई गई और उसके बाद उनको वीडियो बनाई गई, तो ये मुफ्ती साहब का मौक़िफ़ भी बिल्कुल ढोंग पर मबनी है। मुफ्ती साहब को इस हवाले से जितनी सख्त सज़ा होनी चाहिए उससे भी सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। इंतहाई घटिया अमल है और ख़ासकर एक ऐसे शोबे से मुंसलिक शख्स का जो कि हमारे दीन के साथ वाबस्ता है और इस्लाम की तालीमात दे रहा है। लेकिन इस सब के पीछे जो हक़ाइक़ हैं और जो साज़िश है वो अब ढकी छुपी नहीं रही। 2-3 दिन गुज़र चुके हैं। साबर ने अपना वीडियो बयान जारी किया, उसके बाद पुलिस ने मुफ्ती साहब पर मुकदमा दर्ज किया। उनके इदारे ने उनको इदारे से फ़ारिग कर दिया और उन पर FIR हो चुकी है। हो सकता है उनकी गिरफ़्तारी भी होगी हो। ये सारे मामले में एक ख़ास तबका, वो तबका आपको याद होगा, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाला। उसमें सिर्फ़ औरतें शामिल नहीं हैं, मर्द हज़रात भी शामिल हैं और कुछ ऐसे लोग या कुछ ऐसी ताकतें जो नहीं चाहती कि मुसलमान अपने दीन की तालीम हासिल करें। तो इसमें अब उन्होंने जो अपनी चालें हैं वो चलना शुरू कर दी हैं और वो लोग अब दिन रात सोशल मीडिया पर डिबेट में मसरूफ़ हैं और मदारस को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। मुफ्ती साहब का जो अमल है उसका दिफ़ा करना, बल्कि दिफ़ा करने का सोचना भी बहुत बड़ा गुनाह होगा। उन्होंने जो अमल किया है उसकी सज़ा उन्हें बिल्कुल मिलनी चाहिए और सख़्त से सख़्त मिलनी चाहिए। लेकिन इस तमाम सिनेरियो में जो प्रोपोगंडा चल रहा है इस वक्त मदारस को बदनाम करने का, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए और इसे रुकना चाहिए। हुकूमत वक्त को इस पर एक्शन लेना चाहिए। ये ख़ास तबका है मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वालों का, जो कि इस्लाम का नफाज़ बिल्कुल नहीं चाहते और नहीं चाहते कि इस्लाम की तालीमात आम हों। एक शख्स के अमल को एक पूरे मकतबा फ़िक्र या उससे रिलेटेड जो शोबा है उसको बदनाम करना, ये कहाँ का इंसाफ़ है, कहाँ की अक्लमंदी है। ऐसा अक्सर होता है। अभी पिछले दिनों एक तालबा जो थी वो कॉलेज में, उसके साथ जिनसी इस्तेहसाल होता रहा, वो हामला हुई और इसी दौरान उसकी डेथ हो गई। तो ये मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाले और जो इस किस्म के गंदे और गलीज़ दिमागों वाले लोग हैं, उन्होंने बिल्कुल भी इस पर एक्शन लेने का नहीं कहा और ना ही कहा कि कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में को एजुकेशन को बंद कर दिया जाए।
وہ احتجاج کرتے تھے اور جو بھی سارا معاملہ تھا وہ ایک شخص کے گرد تھا۔ ہاسپٹلز میں ڈاکٹر نرسوں کو جنسی طور پر ہراساں کرتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی ہسپتالوں کو بند کرنے کی بات نہیں ہوتی، وہاں پر بات صرف اس ایک شخص کے خلاف ہوتی ہے۔ لیکن اگر کبھی مدارس میں ایسی کوئی حرکت ہوتی ہے تو یہ مخصوص طبقہ اپنے جو گماشتے ٹائپ لوگ ہیں ان کے ساتھ سوشل میڈیا اور میڈیا پر آ کر بیٹھ جاتا ہے اور مدارس کے خلاف اپنی زہر اگلنا شروع کر دیتا ہے۔ حکومت وقت مدارس کے جو نصاب ہیں ان میں ترامیم کر رہی ہے اور مدارس کو قومی دھارے میں لانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، لیکن ان لوگوں کا مسلسل اس طرح سے ان کو نشانہ بنانا یہ ہمارے جو دینی علم ہے اس کو پھیلانے سے روکنے کی ایک گھٹیا سازش ہے، اور اس میں ہمارے کچھ دوست جو کہ جانے انجانے میں اور فلاسفر بننے کے چکر میں اپنے دلائل پاس کر رہے ہوتے ہیں، انہیں بھی اس سے گریز کرنا چاہیے۔ جو بندہ کوئی بھی غلط کام، وہ میں ہوں یا آپ، کوئی بھی غلط کام کرے اس کو اسی شخص سے منسوب کرنا چاہیے اور اسی شخص کو اس کی سزا ملنی چاہیے، نہ کہ آپ ایک پورے ادارے کو بدنام کریں۔ اور اگر آپ اداروں کو بدنام کرتے ہیں تو پھر آپ کا معیار ایک ہونا چاہیے۔ ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز کے لیے بھی اس وقت بھی آپ کو کہنا چاہیے کہ ہاسپٹل بند ہونے چاہیے، اور کالجز میں جب ایسا ہوتا ہے ہزاروں واقعات ہیں، یہ مدارس کے کوئی علیحدہ واقعات نہیں ہیں، اور نہ ہی میں ان کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں۔ ان کو دفاع کرنا بہت بڑا گناہ ہے، یہ ان کا عمل ہے، اس کی سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، اور اس کے پیچھے بھی نا وہ مخصوص طبقہ ہی ہے۔ اب وہ ویڈیو بن رہی ہے، اس میں کوئی تیسرا شخص بھی تو موجود ہے جو ویڈیو بنا رہا ہے، اور آنے والے چند دنوں میں یہی اب ہوگا کہ اس طرح کی بہت سی ویڈیوز منظر عام پر آئیں گی، اور باقاعدہ اپنی جو توپوں کے رخ ہیں وہ لوگ مدارس کی طرف کرنا شروع کر دیں گے، اور اس پر ایک بہت بڑی سازش کے تحت حملہ ہوگا۔ لیکن ہمیں اپنے جو دماغ ہیں ان کی کھڑکیاں کھول کر انہیں استعمال کر کے سوشل میڈیا پر ان چند لوگوں کا جو ہتھ کنڈا ہے وہ بننے سے بچنا ہوگا، اور ایک شخص کے عمل کو ایک پورے ادارے کے ساتھ منسوب کرنا بیوقوفی ہے، اور اس عمل کی بھی جتنی مذمت کی جائے یہ کم ہے، اور یہ عمل بھی مفتی صاحب کے عمل سے کم نہیں ہوگا کہ آپ لوگ اس کار خیر میں حصہ ڈال رہے ہیں کہ وہ لوگ دینی تعلیم کو رکوانے اور بند کرنے کے لیے کہ دین کا علم آگے ہماری نسلوں میں منتقل نہ ہو، مدارس پر اس قسم کی پابندیاں لگوانا چاہتے ہیں۔ وہ کالجز اور یونیورسٹیز پر کیوں نہیں لگواتے؟ وہ ہاسپٹلز پر کیوں نہیں لگواتے؟ یہ صرف مدارس کے لیے ہی پابندیاں رہ گئی ہیں؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ مفتی صاحب کو ان کا ٹرائل ہونا چاہیے، اور یہ میڈیا ٹرائل ہونا چاہیے، ان کی سزا باقاعدہ یہ اناؤنس ہونی چاہیے، دوسرے معاملات کی طرح یہ معاملہ دبنا نہیں چاہیے، ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ ہم ان کی سزا کے حق میں ہیں، جو شخص جرم کرتا ہے اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ وابستہ جو ادارے اور جو لوگ ہیں جن کا اس کے گناہ میں بالکل کوئی بھی حصہ نہیں ہے، ان کو ٹارگٹ کرنا اور ان کی عزت نفس کو مجروح کرنا اس قسم کی پلاننگ کا حصہ نہ بنیں، اور ایسے عناصر کا ساتھ دینے کی بجائے انہیں روکیں، ان کے آگے فل سٹاپ لگانے کی کوشش کریں، نہ کہ کامہ لگا کر ان کی بات کو آگے مزید بڑھایا جائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، اور اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔